रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहम्मद कासिम अटक से सवाल कर रहे हैं कि मुफ्ती साहब इस मसले की वजाहत फरमा दें कि सोशल मीडिया के ऊपर एक मोहम्मद कासिम नाम का शख्स है जो कहता है कि मुझे ख्वाब में अल्लाह ताला की ज़ियारत होती है। नबी अलैहिस्सलाम मुझे हुक्म देते हैं कि ये जो ख्वाब तुझे दिखाई जा रही है इसको लोगों के सामने बयान कर। और ये देखा भी गया है कि जो ख्वाब वो बयान करता है उसमें कुछ ख्वाबें जो हैं वो फी ज़माना उनकी तबीर मुकम्मल होती है। जिस तरह के इमरान खान की हुकूमत के बारे में उसने ख्वाब देखा था तो इमरान खान की हुकूमत जो है वो 3 साल के बाद ख़त्म हो गई। फिर लिखते हैं कि बाज़ लोग तो कहते हैं कि ये इमाम महदी है, क्या वाकई ऐसा ही है? जी मोहम्मद आसन भाई, पहले तो इमाम महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में मैं बात ये अर्ज कर दूं। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इनका नाम मेरे नाम पे होगा, इनकी वालिदा का नाम मेरी वालिदा के नाम पे होगा और इनके वालिद का नाम जो है वो मेरे वालिद ग्रामी के नाम पे होगा। तो अब चूंकि आप तो बता रहे हैं कि इनका नाम मोहम्मद कासिम है, तो ये तो फिर उस हदीस के मुताबिक पूरा नहीं उतरे। दूसरा, हजूर अलैहिस्सलाम की एक हदीस मुबारक है, आपने फरमाया कि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत महदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो ज़माना है वो एक होगा। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो मस्जिद के मीनार पे उतरेंगे तो उस वक़्त इस्तकबाल के लिए जो हैं वो हज़रत महदी खड़े होंगे, वो इस्तकबाल करेंगे। बाकी जो बात आपने कही कि इन्होंने अल्लाह ताला को देखा, मैंने जब आपका सवाल आया था हमारे दारुल इफ्ता में तो मैंने इस पर बड़ी तहकीक की है। उस तहकीक के बाद मैं ये जवाब अर्ज कर रहा हूँ। इसने लिखा है कि मुझे 500 बार अल्लाह ताला की ज़ियारत हुई है और 280 बार नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई है। इसने कहा है कि ख्वाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे अपनी ज़ियारत करवाता है, उस ज़ियारत के बाद मैं जो मुझे हुक्म मिलता है वो मैं लोगों तक पहुंचा देता हूं। इसी तरह वो नबी अलैहिस्सलाम के बारे में उसने ये लिखा है कि मैं 280 बार हजूर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत कर चुका हूं और उन्होंने जो हुक्म दिया पहले तो मैं उस ख्वाब को अपने पास रखता था, ज़ाहिर नहीं करता था। फिर उन्होंने हुक्म दिया कि कासिम मैंने तुम्हें इसलिए ख्वाब में ये हुक्म नहीं दिया कि तू इसको अपने तक रख, बल्कि मैंने कहा है कि इसको आगे फैला। तो मैं चूंकि अब लोगों के सामने उसको बयान करता हूं, ये हजूर अलैहिस्सलाम का हुक्म है। देखिए, इस तरह के लोग तो पहले भी बहुत सारे गुजर चुके हैं जो इस तरह के दावे करते थे। अल्लाह ताला की ज़ियारत ख्वाब में, फिर हजूर अलैहिस्सलाम की बार बार ज़ियारत, फिर ऐसे शख्स के ज़रिए पैगाम नबी अलैहिस्सलाम का कि जो जिसका चेहरा जो है वो सुन्नत के मुताबिक नहीं है, जो अपनी वज़ाक़ता जो है वो शरीयत के मुताबिक नहीं रख रहा। हजूर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत, फिर बार बार ज़ियारत, फिर 280 बार हजूर की ज़ियारत, ये मुझे तो इस बात की समझ नहीं आ रही। पाकिस्तान की तारीख में एक शख्स पहले भी आया है कि जिसने ये कहा था कि हजूर अलैहिस्सलाम जो हैं वो जहाज़ के ज़रिए मेरे पास पहुंचे हैं। वो बड़े परेशान थे, वो कहते थे कि जी मैं पाकिस्तान के तमाम उलमा से बहुत बेजार हूँ सिवाय तेरे, और तू ऐसा कर कि मैंने वापस जाना है, मेरी टिकट का भी एहतमाम कर, मैंने तेरे पास रात गुजारनी है, उसका भी इंतजाम कर। देखें फिर वो क्या हुआ कि जो उसकी बिशारतें थीं, जो वो बयान किया करता था अपने वाज़ो तकरीर में, वो सब की सब जो है वो मनगढ़ंत निकली। वैसे भी जो आपने कहा है कि इसकी कुछ ख्वाबें जो हैं हकीकत के ऐन मुताबिक होती हैं। हमारा तहरीक लब्बैक का जब धरना जो है वो पहुंच रहा था वजीराबाद के पास, तो वहां पे मैंने देखा कि एक बुजुर्ग जो है वो उसने चूंकि इमरान हुकूमत ने बहुत जुल्म सितम किया था, तेजाब फेंका था, सीधी गोलियां आशिकाने रसूल के ऊपर चलाई थी, खून की नदियां बहाई थी, बहुत सारी नौजवान आशिक रसूल को इस ने कत्ल किया था। तो वो बुजुर्ग को मैंने देखा कि वो एक फुटपाथ पे बैठे हैं, तो वो कहने लगे कि ये जो है इसकी हुकूमत का इख्तिताम हो गया, ये अब हुकूमत नहीं करने वाला।
تو یہ میرا یہ ان کا جو بیان ہے، میں باقاعدہ طور پر سے ریکارڈ بھی کیا تھا. انہوں نے جو الفاظ اس حکومت کے بارے میں کہے تھے وہ مکمل ہو گئے. تو یہ تو ایک بندہ کی سوچ اور سمجھ ہوتی ہے کہ جب کسی کی ظلم کی انتہا ہو جاتی ہے تو پھر اللہ کی بھی پکڑ پہنچ جاتی ہے. اگر اس شخص نے کہا کہ اس کی حکومت 3 سال گزرے گی یا 3 سال کے کچھ ماہ گزرے گی پھر ختم ہو جائے گی، تو یہ تو بہت سارے ہمارے جو ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھنے والے صحافی حضرات ہیں ان کے تجزیے بھی ایسا کہتے تھے. یہ کمال تو نہیں ہے. باقی آپ نے کہا کہ یہ جو ہے بعض لوگ کہتے ہیں امام مہدی، جی اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، اللہ سے اس بات کا جو ہے وہ توبہ کرنا چاہیے. میں نے اس شخص کو بڑا باریکی کے ساتھ پڑھا ہے. دیکھیں اس کا چہرہ جو ہے وہ سنت کے مطابق نہیں ہے. کلین شیو یہ آدمی ہے، اور کلین شیو آدمی جو ہے ہمارے علماء نے اپنے جو فتوے صادر کیے ہیں اس کو فاسق ملن لکھا ہے. یعنی بار بار حضور کی سنت کو مڑوانا، بار بار حضور کی سنت کو چہرے کے اوپر نہ آنے دینا. اس طرح کا شخص وہ خود بھی کہتا ہے کہ میں کوئی نیک آدمی تو نہیں ہوں، میں کوئی دیندار آدمی تو نہیں ہوں، لیکن یہ کام جو ہے وہ مجھ سے سرزد ہو رہے ہیں. دیکھیں جب وہ خود کہہ رہا ہے تو میں دیندار نہیں ہوں، میں مذہبی نہیں ہوں، تو اس طرح کی باتیں وہ خود کر رہا ہے، تو پتہ نہیں کیوں لوگ جو ہیں اسے جو کہتے ہیں کہ تو امام مہدی ہوگا، وہ اس بات کی بھی تردید نہیں کرتا. پھر عجیب بات ہے کہ وہ اپنی تحریر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو خاتم النبیین لکھتا ہے. یعنی ہر بات پہ وہ خاتم النبیین لکھتا ہے. یعنی لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات لا رہا ہے کہ میں نبوت کا اعلان کرنے والا نہیں ہوں، میں صرف خوابوں تک ہی رہوں گا. میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت جو آپ خاتم النبیین ہے، اس کے جملے کو وہ بار بار لوگوں کے سامنے اس بنا پہ ہی لاتا ہے کہ کوئی یہ ذہن میں نہ لائے کہ میں جو ہے وہ نبوت کا اعلان کروں گا، میں اپنے آپ کو نبی کہوں گا. یہ بات وہ پہلے ہی کلیئر کر رہا ہے. بہت تیز ذہن کا بندہ ہے. ایک میں نے اس کے ضمن میں ایک بندے کی ویڈیو سنی، وہ کہہ رہا تھا کہ علماء کرام جو ہیں اس کی تردید نہ کریں، علماء کرام جو ہے اس کے بارے میں کچھ نہ کہیں، اس لیے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ اللہ کا برگزیدہ بندہ ہو سکتا ہے کہ جو باتیں بیان کر رہا ہے یہ خوابوں کے بارے میں یہ حقیقت پہ مبنی ہوں. جی محترم میرے بھائی، اگر کسی کی خواب کی تعبیر مکمل ہو جاتی ہے تو وہ اپنے اس دعوے کے اوپر کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے، میرا اللہ تعالیٰ نے انتخاب کر لیا ہے کہ میں پوری دنیا کے اوپر حق لے کر آؤں گا، اس طرح کے دعوے جو ہیں وہ ہماری تاریخ بڑی پڑی ہے. ایسے لوگوں نے کیے ہیں کہ جو یا تو امام مہدی کا ہونے کا اعلان کریں گے یا پھر وہ عیسیٰ بن مریم تک کہنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، پھر یہاں تک کہ بعض نبوت کا اعلان کر دیتے ہیں. تو لہذا اس طرح کی لوگوں کی باتوں کی طرف دھیان نہ دیں. اللہ رب العزت سے تو معافی مانگے، اس کے آگے توبہ کریں. اللہ رب العزت ہم سب کے جو عقیدے ہیں ان کو ہم مضبوط بنائے، اور اس طرح کے جو لوگ ہیں جو لوگوں کو سوشل میڈیا کے ذرائع سے اپنی طرف راغب کرنے میں ناکام کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا حساب خود ہی کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.